हे गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आप लोगों के सामने बैठा हूँ एक नई टॉपिक पर, एक नई मौजू पर आप लोगों के साथ बातें करूँगा, कुछ स्टेप्स शेयर करूँगा, कुछ आइडियाज़ शेयर करूँगा और आप लोगों ने उस पर गौर करना है, उसको फॉलो करना है और अपने आप को बेहतर बनाना है। तो अगर इसमें आप लोगों को कोई डाउट है या मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर भी नहीं है या फाइनेंशियल एजुकेशन कुछ भी नहीं, बस सिंपली जो मैं जिस चीज़ को मैंने सीखा है वो मैं ट्राई करता हूँ कि आप लोगों को सिखा दूँ। तो मैं आज आप लोगों के लिए इस टॉपिक पर बात करने के लिए आया हूँ कि when you are free, what is the best thing you can do? जब आप फ्री हो, हम में से ज़्यादातर लोग अक्सर फ्री रहते हैं, बस घर पर बैठे होते हैं, कुछ काम धंधा नहीं होता। तो उस टाइम में आप लोग क्या कर सकते हो जिससे आपको बेहतर फील हो और अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने को। तो सबसे पहले तो मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगा कि आप जब फ्री हो तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो आपने करनी है, इस चीज़ को आपने ज़्यादा अहमियत देनी है, वो है किताबें पढ़ना। रीड अ बुक्स। आप जब किताबें पढ़ोगे तो आपका जो माइंड है वो ट्रेन होता जाएगा, वो जो उसकी जो शक्ति होगी वो इम्प्रूव होती जाएगी। जब हम फ्री होते हैं तो हम हर वक्त सोचते रहते हैं और ओवर थिंकिंग करते हैं। तो इस चीज़ से बचने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो करनी है वो है आप लोगों ने रीड अ बुक्स। फाइनेंशियल एजुकेशन के बेसिस पर किताबें रीड करो। कम्युनिकेशन स्किल इम्प्रूव करने के लिए बुक्स पढ़ो। और भी बहुत सारे टॉपिक्स है, ये तो मैंने दो टॉपिक्स बताए। तो रीड बुक्स टू ट्रेन योर ब्रेन। किताबें पढ़ो जिससे आपका दिमाग जो होगा वो ट्रेन होता जाएगा। फिर दूसरी चीज़ जो है, जब जो मैं अपने फारिग वक्त में करता हूँ, आप लोगों को भी करना चाहिए, मैं बता देता हूँ, शायद आप लोगों को पसंद भी आ जाए। वो है नई ज़ुबानें सीखना। मैं तो हमारी मादरी ज़ुबान जो है वो है पुश्तो। अभी जिस लैंग्वेज में मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है उर्दू। ये भी मैंने अपनी फ्री टाइम में सीखी है। स्कूल में, कॉलेज में मैंने इतनी नहीं सीखी जितने मैंने अपने फ्री टाइम में कोशिश करके सेंटेंस को बोल के स्पीकिंग करके सीखी है। तो आप उर्दू भी सीख सकते हो। इंग्लिश इंटरनेशनल लैंग्वेज है, आप जहाँ भी जाओगे आपको इस लैंग्वेज की ज़रूरत पड़ेगी। तो जब आप फ्री हो और अगर और कोई काम नहीं है जो आपको पसंद, तो आप इंग्लिश रीड करना सीख लो, स्पीकिंग करना सीख लो और किसी और की वीडियोस देखो जिससे आपको अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। तो पहला जोता आके आप अपने पैरों में पहला जोता आपको कोशिश करनी चाहिए कि उसके लिए अलग से वक्त निकाल लो। लेकिन अगर वो नहीं कर सकते हो तो जब फारिग हो तो उस वक्त किताबें पढ़ लेनी चाहिए। फिर दूसरा जो है, अगर आप फारिग हो तो नई ज़ुबानें सीखने की कोशिश करो। उर्दू सीखो, पश्तो सीखो, इंग्लिश सीखो, अरबिक सीखो, चाइनीज़। कोशिश करो जितनी लैंग्वेज आप सीखोगे उतना आपका जो ब्रेन है, जो दिमाग है, वो स्ट्रांग होता जाएगा। और आपका जो सबसे इम्पोर्टेंट पर्पस होना चाहिए कि गेट बेटर फ्रॉम हेयर। अपने दिमाग को ऐसा स्ट्रांग बनाओ कि आपको जिस तरह की भी सिचुएशन आ जाए आप उसको पेश कर सको, बहादुरी के साथ, आराम के साथ, डिप्रेशन के बगैर। तो पहला जो था, किताबें रीड करने की कोशिश करो। फिर दूसरा जो था, फारिग वक्त में गेट लर्न न्यू लैंग्वेज। फिर तीसरा जो है वो है, जब आप फारिग हो और कोई काम धंधा नहीं हो तो ये चीज़ करना चाहिए, बॉडी एक्सरसाइज।
آپ نے جم کر لینی چاہیے، رننگ کر لینی چاہیے، ایکسرسائز کر لینا چاہیے، سوئمنگ کر لینی چاہیے، جو بھی ہو، بس آپ کو اپنے پارے وقت میں جو ہے جم یا باڈی ہیلتھ کا، فزیکل ہیلتھ کا خیال رکھنے کی کوشش کر لینا چاہیے۔ جب آپ فارغ ہو تو کوشش کرنا کہ ایسے فضول بیٹھ کر اوور تھنکنگ سے بچو، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی بیماری ہے۔ یہ انسان کو ڈپریشن اور انزائٹی میں ڈال دیتا ہے، جس سے پھر نکلنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ تو کتابیں ریڈ کرنے کی کوشش کرو اپنے فارغ وقت میں۔ پھر دوسرا جو ہے، نئی زبان، نئی لینگویج سیکھنے کی کوشش کرو۔ اردو ہو گیا، انگلش ہو گیا، چائنیز، عربک، جو بھی ہے۔ پھر تیسرا جو تھا وہ ہے جم کرنا۔ جم کرنے سے آپ کا جو فزیکل ہیلتھ ہے وہ امپروو ہوتا جائے گا۔ کتابیں پڑھنے سے جو ہے آپ کا مینٹل ہیلتھ امپروو ہوتا جائے گا، اور ان لینگویج سیکھنے سے جو ہے وہ آپ کا کمیونیکیشن سکل امپروو ہوتا جائے گا۔ یہ تین چیزیں جو ہے یہ سب سے امپورٹنٹ چیزیں جو امپورٹنٹ چیزیں ہے۔ آپ کا مینٹل ہیلتھ اچھا ہونا، فزیکل ہیلتھ اچھا ہونا، کمیونیکیشن سکل اچھا ہونا، اور اب جب کتابیں ریڈ کرو گے تو کوشش کرنا کہ فائنانشیل ایجوکیشن پر جو بیسڈ ہے ان کتابوں کو ریڈ کرنے کی کوشش کرو۔ پھر اس سے ہوگا یہ کہ آپ کا فائنانشیل ہیلتھ بھی اچھا ہوگا۔ تو اگر یہ 3-4 چیزیں آپ کی اچھی ہے تو پھر آپ کو کسی اور بندے پر، کسی اور پر، اپنے ڈیڈ پر، اپنے موم پر، اپنے بھائی بہن پر، کسی پر ڈیپینڈنٹ نہیں رہنا پڑے گا۔ آپ ایک انڈیپینڈنٹ آدمی بن جاؤ گے، ایک انڈیپینڈنٹ بندہ بن جاؤ گے۔ پھر آپ کو اپنے کام پر فوکس کرنے کی شکتی مل جائے گی، کیونکہ آپ کا جو مینٹل ہیلتھ ہے وہ امپروو ہوگا، باڈی ہیلتھ اچھا ہوگا۔ جب آپ کا مینٹل ہیلتھ صحیح ہوگا، باڈی صحیح ہوگا، فائنانشیل ایجوکیشن ہوگا، اور کیا چاہیے؟ تو آپ کا جو فارغ وقت ہے یہی آپ کی سب سے بڑی موقع دیتا ہے کہ آپ اپنے ڈریمز کو، اپنے خواہشات کو، اپنے ڈریم لائف کو اچیو کر سکتے ہو۔ تو اس فارغ وقت میں اپنے آپ کو بہتر کرنے کی کوشش کرو۔ یہ 3-4 چیزیں تھی، اس کو فالو کرو اور اس میں اپنے آپ کو امپروو کرو، اور اس کو 1 ہفتے کے لیے بھی ٹرائی کرو نا، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ یہ میں نے کہیں سے بھی نہیں پڑھا ہے کہ فارغ وقت میں کیا کرنے، یہ میرا اپنا تجربہ ہے۔ میں فارغ وقت میں بکس ریڈ کرتا ہوں، کتابیں پڑھتا ہوں، ایکسرسائز کرتا ہوں، نئی لینگویج سیکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ ابھی اردو میں بھی اسٹرگل کر رہا ہوں، کیونکہ ہماری جو مادری زبان ہے وہ پشتو ہے۔ ابھی آپ کو پتہ ہوگا کہ میں اردو کس طرح بول رہا ہوں۔ پھر اردو میں بھی اسٹرگل کر رہا ہوں، انگلش میں بھی اسٹرگل کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ ایک دن ایسا آنا ہے، کیونکہ یہ جو وقت ہے، خالی وقت ہے، یہ میرا جو سب سے بڑا طاقت بنے گا، کیونکہ اس میں نے اردو سیکھی ہوگی، انگلش سیکھی ہوگی، کتابیں ریڈ کی ہوگی، مائنڈ ٹرین کیا ہوگا، کمیونیکیشن سکل سیکھی ہوگی، باڈی لینگویج سب کچھ سیکھا ہوگا۔ تو اس سے سب سے بڑا طاقت یہی فارغ وقت میرا بنے گا۔ تو اپنے اس فارغ وقت کو اپنا سب سے بڑا ہتھیار بناؤ، اور اپنے آپ کو امپروو کرو، اور اس کو ٹرائی کرو اپنی زندگی میں۔ اللہ حافظ۔